बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंदाज़े बयां के सदके में हर बात तेरी सर आंखों पर, तुम तीर चलाओ लफ्जों के हम फूल समझकर झेलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। काशिफ कुरैशी प्रोग्राम #अंदाज़े बयां के साथ प्यारे पाकिस्तान की खिदमत में हाजिर। व्यूअर्स, कहा जाता है कि अगर तल्ख से तल्ख बात को भी खूबसूरत अंदाज़े बयां के साथ पेश किया जाए तो बात की तल्खी मध्यम पड़ जाती है और हम सुनने वाले तक बात का सही मफहूम पहुंचाने में कामयाब हो जाते हैं। यही है कोशिश हमारे इस प्रोग्राम की भी कि माशरे की तल्खियों को कुछ इस अंदाज से आपके सामने पेश किया जाए कि उनके मनफी पहलू मध्यम पड़ जाएं और मस्बत पहलू मजीद रोशन हो जाएं। इस कोशिश को कामयाब बनाते हैं हमारे माहिर तजियाकार असद निजामी। तो आइए जानते हैं असद से गुज़श्ता हफ्ते सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के करंट अफेयर्स के हवाले से होने वाली बातचीत के बारे में। अस्सलाम वालेकुम असद। वालेकुम काशिफ, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत से हैं? क्या कहते हैं जी सोशल मीडिया? काशिफ, आपको पता होगा आजकल तो जो सियासी सिचुएशन है सारी मुल्क के अंदर ही, वो एक मेन जो फोकस है वो सारे ही मीडिया का वो बना हुआ है। लेकिन चूंकि हमारा एक जो तरीक़ेकार है हर चीज़ को डील करने का वो थोड़ा मुख्तलिफ है, तो मैंने सोचा कि हम जो मेन स्ट्रीम टॉपिक्स है थोड़ा उनसे हट के हम बाकी डिस्कस किया जाए कि दुनिया में और क्या चीज़ें हो रही हैं। तो मेरे ख्याल में पॉलिटिक्स से आगाज़ करते हैं और आगे देखते हैं क्या चाहिए। हम बात करेंगे जो चमन बॉर्डर है, जो पाक अफगान बॉर्डर है, उसके बारे में। अब उसके अंदर कुछ आपको तस्वीरें भी यकीनन स्क्रीन पे नजर आ रही होंगी। ये जो हमारी थोड़ी जो उनके साथ ताल्लुकात हैं वो उनकी बेहतरी का ये सबूत देती हैं, ये तस्वीरें भी, और एक वीडियो भी गालबन चल रही होगी। तो वो ये दिखा रहे हैं कि एक फ्लैग रेजिंग सेरेमनी, जैसा कि वाघा बॉर्डर पे भी आपको पता ही होता है जी, और उस तरह की एक चीज की गई यहाँ पे जिससे नजर आता है कि पाक अफगान रिलेशंस के अंदर एक उनको यूनिटी नजर आ रही, बल्कि वो नजर आ रहा है कि इकट्ठा होकर वो एक पॉलिटिकली भी और हर लिहाज से ये एक बड़ी अच्छी मूव है। अब थोड़ा अगर आप मौजूदा सूरत हाल को अगर तवज्जो दें तो जो यूरी अटैक हुआ कश्मीर के अंदर और उसके बाद जो हिंदुस्तान का हमारे वाले जो सारा जो बयानात थे और फिर यूएन जनरल असेंबली के अंदर सारी चीजें हुई, तो अभी तक पाकिस्तान की जो एक मुल्क के लिहाज से हैसियत है और हमारे जो इर्द गिर्द मुख्तलिफ ममालिक हैं जिनसे हमारी हिस्टोरिकल एक रिलेशनशिप है, वो हमें छोड़ा बिल्कुल नहीं उन्होंने, और ना मेरा ख्याल है पाकिस्तान कभी उनको इस तरह का बहाना देगा जी बिल्कुल। और खास तौर पे जो इस वक्त का जिसे आप अंग्रेजी में पॉलिटिकल क्लाइमेट कहते हैं, उसके अंदर हमें जितनी इस तरह के लोग हमारे एक इकट्ठा होके मुश्तरका होके पाकिस्तान के हवाले से उनकी डिफेंसिव एक इमेज दें पूरी दुनिया को कि जी ना सिर्फ ये एक पाकिस्तान है, ये अफगानिस्तान भी, ये चीन है, ये ईरान है, ये सब है, तो वो इस वाकये को भी, ये वाकया भी उस चीज का एक बड़ा ही एक बाकायदा सबूत है। राइट जी, और हमें इस पैगाम को पहुंचाना है, दुनिया भर को बताना है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अपने हमसाया ममालिक के साथ भी एक अच्छा और स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप रखता है, जिसकी बुनियाद पर जैसा कि भी असद ने भी बताया कि जो है फ्लैग की सेरेमनी की गई। अगर हम एक दूसरे का ख्याल रखेंगे तो दुनिया को बता सकेंगे कि जनाब यस वी आर दी नेशन, जो कि हर कौम का हर मुल्क का ख्याल भी रखती है, उनके साथ चलती है। बिल्कुल जी असद। अब हम थोड़ा चलते हैं अमेरिका की जानब, और वहाँ पे जो प्रेसिडेंशियल रेस उनकी चल रही है, उसका पहला जो प्रेसिडेंशियल डिबेट है वो हुआ। तो जो जिसमें जाहिर है डोनाल्ड ट्रंप हैं जो रिपब्लिकन पार्टी को की नॉमिनी है, और हिलरी क्लिंटन जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी की नॉमिनी है। तो पहले मैं ये बताता चलूं कि डिबेट जो था उसमें क्लियर विनर कम ही नजर आते हैं। अगर आप माजी में जाएं और मुख्तलिफ यूएस के डिबेट्स देखें तो उसमें बिल्कुल एक क्लियर विनर कहना तो मुश्किल ही होता है, क्योंकि सारी पार्टी जो कहती है जी हम जीत गए तो आप जीत गए। लेकिन इसमें ये जरूर एक बात थी कि हिलरी क्लिंटन जो है उसकी तैयारी, उनकी जो जवाब थे और उनकी जिस तौर तरीके से उन्होंने जवाब दिए, वो बाकायदा नजर आ रहा था कि वो डोनाल्ड ट्रंप से बहुत ज्यादा तैयारी करके आई हैं। तो वो दो मैं क्लिप्स लाया, क्योंकि एक तो अगर वो 1.5-पौने 2 घंटे का पूरा वो डिबेट था, वो तो जाहिर हम नहीं दिखा सकते, लेकिन उसकी जो दो ऐसी बातें जिनसे मेरा ये जो पॉइंट है वाजे होता है, वो मैं पहले वीडियो दिखा दूं नाजरीन को, फिर हम आगे बात करते हैं। This is a man who has called women pigs, slobs, and dogs, and someone who has said pregnancy is an inconvenience to employers, who has said women don't deserve equal pay unless they do as good a job as men. And one of the worst things he said was about a woman in a beauty contest. He loves
beauty contests, supporting them and hanging around them. And he called this woman Miss Piggy. Then he called her Miss Housekeeping because she was Latina. Donald, she has a name. Where did you find her this? name Where is did you find Alicia this? Machado. Where did you find and this? she has become a U.S. citizen, and you can bet Oh, really? she's going to vote this November. Okay, good. इसमें काशिफ हमने दो चीजें देखी. एक तो डोनाल्ड ट्रंप को बिल्कुल डायरेक्ट अटैक किया कि वो, आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इससे पहले सियासत में आने से पहले जिसे कहा जाता है वो एक ब्यूटी पैज जो मिस यूनिवर्स है उसके मतलब मालिक भी थे और उस फ्रेंचाइज को वो ओन करते थे. तो उसके वो हिलरी क्लिंटन उनको इस चीज पे अटैक कर रही है कि जो जीती थी खवातीन कि उनको बड़ी बुरी बुरी बातें कहते थे. अच्छा, बहुत ही बुरी बातें. तो वो कहते थे कि वो और वो हैं भी एक मेरे ख्याल में मैक्सिकन थी, हिस्पैनिक थी, तो उनको एक अजीब सा वो रेसिस्ट किस्म की बातें भी करती थी. तो वो हिलरी क्लिंटन ने इस चीज को बड़ा अच्छा एक टूल बनाया, जैसे वीडियो में देखा वो लोगों ने कि उसको डायरेक्ट अटैक किया. तो यू आर अगेंस्ट द वुमेन. और जो कि बहुत ज्यादा उनकी जो बातें हैं जो बेवकूफाना किस्म की करते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, उनके अंदर बहुत वाजे होते हैं. एक तो ये बात है. दूसरा मुख्तलिफ जो टॉप जैसे उनकी इकोनॉमी है, टेररिज्म, जिससे पाकिस्तान भी बड़ा मुतासर होता है. हम ये कहते रहते हैं नाज़रीन को ऑफर में कि उनको फॉलो करनी चाहिए क्योंकि पाकिस्तान जो भी प्रेसिडेंट बनेगा उससे हमें भी फर्क पड़ता है. तो और उसके अंदर लेकिन ये था कि ट्रंप साहब जो थे उनकी तैयारी नहीं थी. ये भी वीडियो में एक वीडियो में लाया, उसके अंदर वो कहती थी कि मैं ना सिर्फ इस डिबेट के लिए तैयार होकर आई हूँ, मैं प्रेसिडेंट के लिए तैयार हूँ. ग्रेट. और वो नहीं है. I've been all over the place. You decided to stay home, and that's okay. But I will tell you, I've been all over, and I've met some of the greatest people I'll ever meet within these communities, and they are very, very upset with what their politicians have told them and what their politicians have done. I think Donald just criticized me for preparing for this debate, and yes, I did. And you know what else I prepared for? I prepared to be president, and I think that's a good thing. और जितने भी जो ये इनके जो कुछ मेन चैनल्स हैं जैसे CNN और मुख्तलिफ, उन्होंने जो एक फैक्ट चेकिंग होती है जो डोनाल्ड ट्रंप की करने की कोशिश की, तो तकरीबन कहा जाता है कि वो हर 3 मिनट या कुछ के बाद एक गलती करते हैं और फिर उसको सारे अगले दिन ट्विटर और हर चीज के जरिए डिफेंड करने की कोशिश करते हैं. तो बहरहाल ये भी बहुत एक जरूरी बात है कि हमें भी खुद और देखना चाहिए. अभी ये पहली डिबेट है, अभी ऐसी और भी कुछ होंगी, तो उनको देखते हैं फिर आगे ये क्या होता है. वेरी राइट. वो कहा जाता है ना असद कि जब इंसान गुज्जा होता है और उसके अंदर बहुत कुछ होता है, स्टफ्ड होता है वो, तो उसको प्रिटेंड करने की जरूरत नहीं पड़ती है. जहाँ पे टेंशन आती है वहाँ पे फिर आप कहीं ना कहीं से झलक दे रहे होते हैं कि आप वो नहीं है जो खुद खुश होकर. उनका ज़हन दरअसल डोनाल्ड ट्रंप का, अगर मैं आपको थोड़ा समझा पाऊँ वैसे, कि वो कहते हैं कि मेरे ज़हन इतना चूंकि तैयार है पहले से, उसको तैयारी और चाहिए नहीं. सही. को भी नजर आ गया ना वो तैयारी किए बगैर, वो तैयारी किए बगैर आए थे, तो वो आप खुद ही देखिए डिबेट कैसा हुआ. वेरी राइट. तो खैर पॉलिटिक्स में आज के लिए इतना ही, मेरे ख्याल में आगे बढ़ते हैं. जी बिल्कुल ठीक है. आइए व्यूअर्स चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब और देखते हैं कि स्पोर्ट्स कॉर्नर पे आज हम आपके साथ क्या शेयर करेंगे. पाकिस्तान के अंदर जो दो मेन स्पोर्ट्स खेली भी जाती हैं, देखी भी जाती हैं, जो छोटे बच्चे हैं जो एस्पायर करते हैं उन स्पोर्ट्स को, वो हॉकी है या फिर क्रिकेट है. ट्रू. बेसबॉल एक ऐसी स्पोर्ट है जो कि अमेरिकन एक स्पोर्ट है, लेकिन ऑल ओवर द वर्ल्ड खेली जाती है. वो ऐसी स्पोर्ट है जिसको काफी मुल्कों ने, चाइना ने खास तौर पर अडॉप्ट किया, उन्होंने बल्कि बहुत बड़े बड़े प्लेयर भी निकाले हैं स्पोर्ट में. तो और ये उस स्पोर्ट की एक और जो बात है वो ये कि ये अब अगले जो ओलंपिक्स होने जा रहे हैं 2020 में, उनके अंदर ये पहली दफा एक ऑफिशियल स्पोर्ट की तरह बेसबॉल भी इंक्लूड हो रही है. वेरी गुड. राइट. और पाकिस्तान की टीम जो है वो अभी ये वर्ल्ड बेसबॉल क्लासिक एक टूर्नामेंट होता है जिसमें दुनिया भर से टीमें जो है ये न्यूयॉर्क में हुआ. राइट. तो इसके अंदर दो बातें हैं. पहली बात तो ये कि हमें पाकिस्तान को इसमें जो मैचेस थे, जब हमने क्वालिफाई कर लिया और जो मैचेस का स्केड्यूल है, तुम्हारा एक मैच पड़ता था इजराइल के साथ. तो आपको पता ही जाहिर है वो तो एक आपको हुकूमती लेवल पे उसकी इजाजत लेनी पड़ती है, जो कि उनको मिल भी गई क्योंकि वो एक बेसबॉल टीम है और वो जा रहे हैं पहली दफा एक बड़े टूर्नामेंट में खेलने. वेबल तो टूर्नामेंट्स खेलते रहते हैं बट ये एक माना जाता है बहुत बड़ा टूर्नामेंट. तो वहाँ जाकर उनकी परफॉर्मेंस जो थी वो, हालांकि हम जीते नहीं, 2 मैचेस हमारे पहले हुए, एक ब्राजील के साथ था और एक ग्रेट ब्रिटेन के साथ था, यूके के साथ. तो वो दोनों हमारे, एक मेरे ख्याल में 14-0 से हारे और एक शायद 24-0 से हारे, जिसके अंदर जो 0 है वो हमारा ही था. लेकिन जितनी आप उसके अंदर मीडिया टेंशन देखें उसमें किसी ने हमें 0 नहीं समझा. सही. वो इस वजह से कहते हैं जी कि पाकिस्तान को एक तो सबसे पहले एसोसिएट नहीं किया जाता बेसबॉल के साथ, उसके बावजूद
جو ہماری پرفارمنس تھی اور جس طرح سے پاکستان نے کھیلا, وہ کہتے ہیں ایک نیا انٹرنٹ, ایک نئی ٹیم جو یہاں اس لیول تک پہنچ جائے اور پھر بھی برازیل اور یو کے جیسی ٹیم کو, چلیں میں یہ نہیں کہوں گا بہت بڑا مقابلہ دی, بٹ کھیلے پورا اور مقابلہ دیا, تو وہ اس چیز کی یہ جو, اور ایک آرٹیکل بھی اس کا میں نے پڑھا, اس میں اس چیز کو بہت پریز کیا جائے. تو یہ کو میرے خیال میں بڑی ہمارے ناظرین کو بھی پتہ ہونی چاہیے یہ بات کہ ہم اپنے آپ کو محدود نہ رکھیں کہ جی ہم ہاکی ہی کھیلیں گے یا کرکٹ کھیلیں گے, بلکہ اب بیس بال جیسی اسپورٹ کے اندر بھی پاکستان کمپیٹ کر رہے ہیں. اور یہ جو میں آرٹیکل پڑھ رہا تھا اس کے اندر یہ بھی تھا کہ اگر انہوں نے اپنی پرفارمنس ایسے ہی رکھی اگلے 3-4 سال تو کیا پتا ہم اولمپکس میں بھی جا سکتے ہیں. پاکستان میں الحمدللہ ٹیلنٹ کی تو کبھی بھی کمی نہیں ہے, اور اب انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت یہ پروف کرے گا کہ ہم ہر اسپورٹ میں, ہر گیم میں ہی اپنے آپ کو منوانا جانتے ہیں, اور ہمیں کرنا چاہیے یہ کام, اور پیرنٹس کو بھی بچوں کو سپورٹ کرنا چاہیے. لاسٹ ٹائم بھی جس طرح سے اسپورٹ کلائمبنگ کے لیے آئے تھے احمد مصطفیٰ علی, انہوں نے بھی یہی ساری باتیں کی تھیں کہ جناب ہم کرنا چاہتے ہیں, ہمیں کوئی سپورٹ کرے. اور بلکہ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی ڈسکس کیا تھا, پیرالمپکس میں ایک بندہ انہوں نے میرے خیال میں لانگ جمپ کے اندر جو ہے برانز میڈل لیا اولمپکس کے اندر. بالکل یہ ساری اس طرح کی چیزیں جو جس میں پاکستان کی کوئی ایز سچ مانا نہیں جاتا پاکستانی چیزوں کے لیے, یہ ایسی چیزیں جو ہمیں عجیب و غریب لگتی ہیں, لیکن یہ دنیا میں بہت بڑی بڑی اسپورٹس ہیں جن کے اندر پاکستان اب آہستہ آہستہ بالکل ایسا ہی ہے. اور وہی بات ہے کہ کرکٹ اور ہاکی کے علاوہ اور بھی بہت ساری گیمز ہیں, اور اگر ہمارے بچوں کا رجحان ہے تو ہمیں ان کو انکریج کرنا ہے, ان کو تیار کرنا ہے تاکہ وہ آئیں ورلڈ لیول پر اور اپنے آپ کو منوائیں, پاکستان کو منوائیں. سمپل سی بات ہے, اپنا نام کمائیں گے تو یقینی طور پر اپنے نام کے ساتھ جو جڑا ہوا نام پاکستان کا ہے وہ روشن ہوگا. تو جناب دوسرا جو ہمارا ہے وہ کرکٹ کے بارے میں, کرکٹ کو ہم چھوڑ بالکل بھی نہیں کیونکہ ہم دیکھ رہے تو وہ یہ ہے کہ پاکستان نے خیر سے ہماری, اب ہم ہوسٹ کر رہے ہیں ویسٹ انڈیز کو یو اے ای میں, اور اس کے اندر جو T20 کے 3 میچز ہوئے ہیں وہ تینوں کی تینوں ماشاءاللہ پاکستان ہی جیتا, بڑی ایسے انداز میں جیتا کہ بالکل انہوں نے ویسٹ انڈیز کو موقع ہی نہیں دیا الحمدللہ, اور جسے کہتے ہیں انہوں نے وائٹ واش کیا. اور یہ ایک خود سے ایک ورلڈ ریکارڈ ہے کہ ایک ورلڈ کپ وننگ ٹیم T20 کی ویسٹ انڈیز جو کہ ہے ان کو آپ وائٹ واش کرتے ہیں الحمدللہ. اور دوسرا اس کے اندر جو ایک پلیئر ہے خاص طور پہ جن کا میں ذکر خاص طور پہ وہ کرنا چاہوں وہ اماد وسیم ہے, جو کہ ایک ایسے ہمیں ٹیلنٹ نظر آتے ہیں جو کہ ابھی دیکھ کے ان کو خیر اتنا مزہ آتا ہے, اور آگے جا کے آئی تھنک وہ بہت ہی اچھے پلیئر اور بہتر پلیئر بنے گے. Wicket to wicket again from Imad Wasim. Finger goes out. The umpire thought about it for a while. Bat and pad were in close proximity, but Samuels have to go. But made some poor shots. There was Imad Wasim has learned his lesson better. Another one of those arm balls or finger balls off the pad. And on to the stump. Another one gone. Yes, another one gone. First Pakistan spinner to have a 5-wicket haul in this format. تو پاکستان کرکٹ کے اندر میں یہ کہنا چاہوں کہ ہم جب بھی اگر بالکل ہی لو بھی ہوں تو ایک دم سے ہمارے جو کھلاڑی ہمیں ایک ایسا موقع دیتے ہیں خوشی کا. بالکل ایسے وہ پروف کرتے ہیں کہ جناب ہم پاکستانی قوم جو ہے کوئی بھی نہیں ہے. اگر کبھی لک ساتھ نہ دے اور ہارڈ لک ہو جائے ہمارے ساتھ اور ہم نہ ون کر سکیں, ہماری پلاننگ ہو یا کچھ بھی ہو, لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم گامزن رہتے ہیں اپنی منزل کو حاصل کرنے کے لیے, اور کامیابی ہمیں اللہ کی رحمت سے مل ہی جاتی ہے. جی ویورز, چلیں آپ سے ملاقات کرتے ہیں, جانتے ہیں کہ اس ویک آپ نے ہمیں کیا پیغامات بھیجے ہیں. ویسے اس دفعہ 3 ایسے کامنٹس, اول تو اب تو خیر کیونکہ ان کا جو کوانٹٹی ہے, جو ان کی تعداد ہے ایسی بڑھ گئی ہے کہ وہ سارے ہم ایک شو میں نہیں کر سکتے. یہ بہت اچھی بات ہے, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, لیکن جو کچھ جو مجھے لگے جن کے اوپر ہمیں جواب دینا ہمارا فرض ہے تو وہ میں بتاتا چلتا ہوں آپ کو. ایک ہے عاقب صاحب ہیں شری کوٹ سے, انہوں نے پوچھا ہے کہ جو آن لائن ریونیو جنریشن ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے, تو اس کا اگر مطلب ان کو صحیح اس کا چیز ہے تو ان کو پہلے ہمیں بتائیں کہ آپ ایگزیکٹلی کس پلیٹ فارم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. کئی موقع ہیں ای کامرس کے اندر اگر آپ آ جائیں تو مختلف ذریعے ہوتے ہیں جن سے لوگ پیسے کماتے ہیں, پیسے لوگ کما بھی رہے ہیں, لیکن جو آن لائن ارننگز ہیں ان کا اب کیونکہ وہ اتنی واسٹ فیلڈ بن چکی ہے, فیس بک تو صرف ایک چیز ہے,
तो इतने प्लेटफॉर्म जिनके जरिए आप करते हैं, वो सारे तो आपको नहीं बता सकते, लेकिन आप हमसे पूछते रहे, हमें घड़ी घड़ी आपको एक एक बताते रहेंगे। लेकिन आपने आइडिया अच्छा दिया है, और आपकी इसी बात को मलूज़ खातिर रखते हुए हम फॉर्मेट करते हैं आपको एक शो में, हम इंशाअल्लाह ताला इसी तरह अपने एक सेगमेंट में आपको डिटेल्स जरूर देंगे। इसके लिए आपको हमारे साथ रहना है, इसी तरह से अंदाज़े बयान को पसंद करते रहना है, और अपना जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है वो हमारे साथ जरूर शेयर करना है। आपका पॉइंट हमने नोट कर लिया, इंशाअल्लाह ताला इस पर जरूर डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएंगी। एक हैं राव नुमान साहब हैं, वो शो की तारीफ कर रहे थे, थैंक यू, ये तो बहुत अच्छा है। और एक ज़रियाब नून साहब है जो कह रहे हैं कि आप कश्मीर के हवाले से थोड़ी मजीद गुफ्तगू करें, तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि हम अगला अपना शो इंशाल्लाह कोशिश काशिफ और मेरी ये है कि हम उसके अंदर जो यूएन जनरल असेंबली के अंदर कश्मीर के हवाले से गुफ्तगू हुई है, और पाकिस्तान, इंडिया और बाकी जो दुनिया का क्या रद्द-ए-अमल है, सारा जो कश्मीर के अंदर चीजें हैं, उसमें बाकायदा एक सेगमेंट इंशाल्लाह तैयार करेंगे, और हम प्रॉपरली उसको आपको इंशाल्लाह बताएंगे। इंशाल्लाह कश्मीर जी हमारा हिस्सा है, और हम उसको बिल्कुल भी फॉरगेट नहीं कर सकते, ना ही हम ये एहसास दुनिया को दे सकते हैं कि जनाब हमें कोई परवाह नहीं है। यकीनी तौर पर हमें बहुत परवाह है हमारे कश्मीरी बहनों और भाइयों की, और जैसे कैसर ने कहा कि इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में हम एक डिटेल डिस्कशन आपके साथ शेयर करेंगे, जैसा कि आपने चाहा है। व्यूअर्स, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे, फिर आपको बताएंगे कि इंफोटेनमेंट में आज हमने आपके साथ क्या शेयर करना है। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, और अंदाज़े बयां आप इस वक्त देख रहे हैं पीटीवी न्यूज पर, और हमारे पास अब है सेगमेंट इंफोटेनमेंट का, और मैं चाहूंगा कि आपके साथ शेयर करें असद से बातचीत करते हुए कि इंफोटेनमेंट में आज हम आपके साथ क्या डिस्कस करेंगे। कई अपने शोज में जो ये क्रॉस बॉर्डर टैलेंट शेयरिंग के बारे में काफी बात करते हैं कि हमारा टैलेंट इंडिया जाता है, कुछ लोग यहाँ पे भी आते हैं, और बड़ा मजा आ रहा था। राइट। तो वो जाहिर है जो एक हर मुल्क की अपनी एक पॉलिटिकल और सियासी जो उसके अंदर सारी मामलात हों, वो हर जगह पर इफेक्ट करते हैं, खासतौर पर जब पाकिस्तान और इंडिया जिनकी मतलब माजी में इतनी बड़ी बड़ी दो जंगें लड़ चुके हैं और कई मामला इस तरह हो चुके हैं, तो वो भी कैसे एक पूरा एक जो कौम है उनको इफेक्ट करते हैं। तो ऐसी ही कोई चीज जो आपको पता है मौजूदा जो सूरत हाल है वहाँ पे, अभी मतलब जनरल असेंबली का भी सेशन चल रहा है, यूरी अटैक भी हुआ कश्मीर के अंदर, जो हमारे कश्मीरी बहन भाइयों के साथ उनके ऊपर जो तशद्दुद है, वो सारी बातें जो हैं वो एक जो हम जिस पॉइंट को डिस्कस करते हैं उन तक फाइनली आई इस तरह से है कि इंडिया की एक पार्टी है जो कि MNS पार्टी कहलाती है, और उसका सिर्फ वो है, उनकी एक राइट विंग पार्टी है, बहुत एक्सट्रीमिस्ट किस्म की पार्टी है। एक तो उनकी शिवसेना भी है, ये भी उन्हीं के उनकी वो वाली तो नहीं, उनसे ताल्लुक इतना तो नहीं है, बट उसी फ्रेम ऑफ माइंड के हैं, ठीक है, एंटी पाकिस्तान। तो उन्होंने ये एक अल्टीमेटम दिया, रादर एक डेट दी कि 25 सितंबर तक जितने जो पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज जो कि इंडिया में काम कर रहे हैं वो वहां से चले जाएं, वरना वो किसी भी तशद्दुद का निशाना बन सकते हैं। ओके। तो उसमें अब फवाद खान तो अब बहुत ज्यादा रोज करते हैं वहां पे, लेकिन हमारे कुछ और एक्टर एक्ट्रेसेस भी, जैसे मायरा खान को भी उन्होंने कहा कि आप वापस चले जाएं, तो वो कुछ देर मेरे ख्याल में पहले आ गई थी। फवाद खान की मैं खबर पढ़ रहा था कि वो भी अब वापस आ चुके हैं। राइट। उनकी कोई एक मूवी आ रही है, ए दिल है मुश्किल, मेरे ख्याल में उसका नाम है, जो करण जौहर डायरेक्ट कर रहे हैं, बड़े मशहूर डायरेक्टर है। तो उनका भी फिर बयान आया करण जौहर का कि फवाद खान इस मूवी की जो इनसाइड इंडिया के अंदर जो इसकी प्रमोशन है वो फवाद खान उनका हिस्सा नहीं होंगे, क्योंकि जो उनके रीजन उनके पास है। और ना सिर्फ ये बल्कि उनकी जो ये सियासी पार्टी है और मुख्तलिफ और छोटी सियासी पार्टीज में उन्होंने ये भी बल्कि कहा है कि शाहरुख खान और करण जौहर या कोई भी ऐसा उनकी फिल्म इंडस्ट्री का जो बंदा है उसने अगर दावत दी किसी पाकिस्तानी को कि आप आए हमारे साथ मूवी करें, या कोई आया, तो फिर उन्होंने वही लफ्ज इस्तेमाल किए, वो किसी भी तशद्दुद का निशाना बजा, यानी कि वो सिर्फ हमें नहीं कह रहे बल्कि अपने जो इंडस्ट्री के लोग हैं उनको भी कह रहे हैं कि जी आप भी इनको प्रमोट ना करें। राइट। अच्छा असद, आप यहाँ पे देखें कि अगर वो थोड़ा सा इंटेलिजेंट प्ले करें और ये देखें कि पाकिस्तान का जो व्यूअर है बहुत बड़ी मार्केट है जो कि उनकी मूवीज को सपोर्ट कर रहा है। यहाँ पे हमारे सिनेमाज में उनकी मूवीज जाती हैं, रेवेन्यू जनरेट होता है, उन तक पहुंचता है। अगर वो ऐसे इकदाम करेंगे तो फिर उनका अपना लॉस है। हमारी मूवीज में भी उनके स्टार्ट को लिया जाता है। पैमरा ने एक नया इनिशिएटिव शुरू किया जिसके अंदर ये जो इंडियन
آپ کو مل جاتے ہیں چینل باکسز جو یہ ڈش ٹی وی اور ایئرٹیل ہے وہ بائی تھرو سم چینل آ جاتے ہیں پاکستان، ان کو بھی بند کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو خیر یہ کافی ایک سیریس معاملہ ہے. لیکن اسی کو میں یہ جو فواد خان والی بات کی ہم نے، میں تھوڑا سا ایک اور ٹاپک جو کہ بڑا مطلب اچھا ٹاپک ان دا سینس یہ کہ بڑا مجھے خوشی ہوئی اس چیز کو پڑھ کے اور اس کا لنک بنتا ہے ہمارے اس فواد خان والے ٹاپک سے، وہ یہ ہے کہ ہماری اپنی نیشنل اسمبلی کو پچھلے 10 مہینوں سے کوشش کر رہی ہے کہ ایک بل پاس ہو جائے جو کہ ہماری جو ہندو مائنورٹیز ہیں، جو کہ ہماری جو 1.6% ریپرزینٹ کرتی ہیں ہماری عوام کو، جو کہ کافی تعداد ہوتی ہے پاکستانی نیشنل جو کہ ہندو ہیں، تو وہ خاص طور پہ جو ہندو خواتین ہیں ان کے اوپر وہ بل ہے جو کہ نیشنل اسمبلی سے پاس ہو کے، اور خیر سینٹ میں بھی ان کی امید ہے کہ وہ باقاعدہ پاس ہوئے گا. تو وہ بل یہ کہلاتا ہے کہ جب سے پاکستان بنا سے لے کے اب تک جو ہندو خواتین ہیں ان کی شادی کی حد تک کوئی قانون پریزنٹ نہیں ہے ایز سچ کہ منیمم ایج ایک بہت چیز ہوتی ہے. پھر ان کی ویمن کی رائٹس ہوتی ہیں اس کے اندر، جیسے ہمارے اپنی شرعی نظام کے اندر تو بہت چیزیں ہیں نا اس کے اندر جو لکھی ہوئی ہیں، تو ان کے لیے ہمارا جو اسٹیٹ ہے وہ کوئی اس طرح کی چیز کو ریکگنائز ہی نہیں کرتا تھا غالباً. ہاں تو وہ انہوں نے 10 مہینے سے کوئی ورک کر رہے ہیں، کچھ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ اس میں بیچ میں پڑے. آپ پوچھیں گے کیوں یہ لنک کرتا ہے ہماری انٹرٹینمنٹ والی اسٹوری سے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارا رد عمل ہے پھر بھی جو ہمارے جو ہندوستان لوگ یہاں پہ ہندوز جو ہیں وہ یہ کہ ہم ابھی بھی ان کی جو مائنورٹیز ہیں ان کے لیے ہم لوگ کام کر رہے ہیں. بلکہ لیکن دوسری طرف جو ہمارے ہمسائے ہیں ان کا آپ نے دیکھ لیا وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ جو نیشنل اسمبلی کا جو یہ ایکٹیویٹی ہے، ان کا جو یہ ایک اپروچ ہے، یہ کتنی ایک اچھی ایک ایفرٹ ہے. دیکھیں پازیٹیو اپروچ آج کل کے دوران جس دوران اتنا کچھ ہو رہا ہے ہمارا، تو اس دوران کرنا بڑی میں کہتے ہیں کریڈٹ گوز ٹو ہمارے جو لا میکرز ہیں ان کو. ویری رائٹ. اور بڑا اچھا میسج پاکستانی نیشن کنوے کر رہی ہے ٹورڈز ہیومینٹیز. دنیا کو بتا رہے ہیں کہ جی ہم دیکھیں، ہم ہندو ہیں، سکھ ہیں، مسلمان ہیں، جو کوئی بھی ہیں، اگر وہ پاکستانی ہیں تو ان کی زندگی کو اتنا ہی آسان ہونا چاہیے جتنا کہ ایک عام پاکستانی مسلمان شہری کو حق پہنچتا ہے. تو یہ حقوق کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اسی بات پہ جس نے بتایا کہ بل پاس ہو رہا ہے تو دیٹ از سم تھنگ ویری گڈ. بہت کچھ ہے کرنے کے لیے، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں جو ابھی تک نہیں ہوئی ہیں ان کو ہونا چاہیے. رائٹ جی کاشف، اب ہم پڑھتے ہیں اپنے سوشل پوائنٹ کی طرف. اوکے رائٹ. ہماری جی کاشف پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی PHA ہے جی، انہوں نے ایک نیا بڑا زبردست قسم کا انیشیٹو شروع کیا ہے جو کہ ہمارے سوشل پوائنٹ میں اس کا ذکر کرنا بہت ضروری تھا. ایک چیز ہے وہ کہلاتی ہے ٹری اسپیڈ. رائٹ. $50 ملین کی یہ ایک مشین کہہ لیں اس کو، 50 ملین، جو کہ ہمارے PHA والے لوگوں نے اس کو پاکستان میں امپورٹ کی. میں آپ کو بتاتا چلوں یہ اس چیز کا فائدہ کیا ہے، اس کی ضرورت ہے. یہ کرتی بیسکلی یہ ہے کہ اگر آپ سڑک بنا رہے ہیں اور اگر آپ کوئی بھی کنسٹرکشن کر رہے ہیں اس کے بیچ میں درخت آ گئے ہیں، جو کہ درخت کئی سال پرانے ہیں، ایسی جن کی روٹس جو ہیں شاید سے بہت امبیڈڈ ہیں، تو ان کو صرف آپ ضائع نہیں کر دیں اور ان کو نکالنے کی یہ ایک ذریعہ یہ مشین ہے جو اس کو باقاعدہ نکالتی ہے اور 95% سکسیس ریٹ ہے. نہ صرف یہ بلکہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے بہت ہی پرانے درخت ہیں، 100 سال پرانے فرض کریں ہیں پرانے زمانے، تو ان کو بھی آپ اگر ان کی سوائل ڈیمیج، ان کی روٹس ڈیمیج ہیں، کوئی بھی اس طرح کی چیز ہے، تو آپ اس مشین کے ذریعے ان کو سیو کر سکتے ہیں. لاہور ایک بہت گرین الحمدللہ سب شہر ہے اور اسی ایک کریڈٹ جاتا ہے ہماری گورنمنٹ کو، اور جتنے بھی ہمارے چیف منسٹر اور میئر جو بھی رہ چکے ان کو کریڈٹ جاتا ہے. لیکن ہم اس چیز پہ بڑے خوش ہیں نا جی کہ یہ ہیں، تو آپ سوچیں کہ ہمیں ان کے اندر اضافہ بھی کرنا چاہیے کہ پلانٹ بھی کریں آپ. تو اس کی ایک ایجوکیشنل ڈرائیو جو ہے، میرا اپنا خیال ہے کہ PHA تو خیر یہ انیشیٹو تو خیر اس کی ہمیں اس کو اکنالج کرنا چاہیے، بلکہ ان کی داد دینی چاہیے کہ انہوں نے زبردست اتنا کام کیا، بلکہ ان کو ایک ایسی ڈرائیو کرنی چاہیے اسکولز میں وغیرہ میں کہ لوگ نہ صرف ٹریز کو ان کو سیو کریں بلکہ نئے بھی بولیں. رائٹ. جس سے اور ہماری جو ہے اضافہ ہو اس چیز کی. بالکل صحیح. اور درخت ایک تو خوبصورتی کا باعث بننے کے ساتھ ساتھ آکسیجن کا باعث بنتے ہیں، ہماری ہیلتھ پہ افیکٹ کرتے ہیں، اور گرینری کس کو پسند نہیں ہے. آپ جب بھی کسی مسئلے کا شکار ہوتے ہیں آپ کوشش کرتے ہیں چلو یار واک پہ نکلو، واک پہ نکلتے ہیں آپ کو گرینری نظر آتی ہے، شکر ادا کرتے ہیں رب کا کہ یار الحمدللہ ہمارے ملک میں ابھی یہ سبزہ موجود ہے اور اللہ سونا اس کو ہمیشہ سبز و شاداب ہی رکھے. کچھ اور آج کے لیے اتنا ہی. اگین کافی باتیں کی ہیں، میں چاہوں گا ہمارے ناظرین اس کے اوپر اپنا کامنٹ دیں جو ہمارے
ریگولر کامنٹ کر رہے ہیں وہ کرتے رہے ہیں. جن لوگوں نے پھر سے ہم سے کوئی سوال کرنے جیسے ہم کو اب دیکھیں ہم 3 لوگوں کو آج ایڈریس کی انشاءاللہ اور لوگوں کو بھی کریں گے. تو بس آج کے لیے اتنا, اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر سے ملاقات ہوگی. ویری رائٹ. جی ویورز, یہ تھا ہمارا اس ہفتے کا پروگرام #انداز بیاں. امید کرتے ہیں کہ اسی طرح آپ ہمارا ساتھ نبھاتے رہیں گے اپنے فیڈ بیک کے ذریعے جو کہ آپ ہمیں بھیجتے ہیں ہمارے فیس بک اور ٹویٹر کے پیجز #انداز بیاں ANDAZ-EBAYAN پر. کاشف قریشی, اسد نظامی اور پروگرام #انداز بیاں کی ٹیم کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے پھر ہوگی آپ سے ملاقات آپ ہی کی کچھ اور باتوں کے ساتھ. So till then, take care, رب راکھا, and love you پاکستان.